Bismillahirrahmanirrahim. Today I am going to start the recording of pairing scheme for class 9. जनरल साइंस की स्कीम रिकॉर्ड होने जा रही है और जनरल साइंस की ये वो स्कीम है जिसके बारे में मेरे से मेरा बच्चा अक्सर गिला करता है कि सर आप आर्ट्स वालों पे तवज्जो नहीं देते, आप आर्ट्स की स्कीम नहीं लगाते। तो बच्चे इंशाल्लाह इस बार हम आर्ट्स की स्कीम भी लगा रहे हैं, आपके लिए उस पर भी स्ट्रगल की गई है। जनरल साइंस की, सिविक्स की, इस्लामियात, इख्तियारी की जितने भी सब्जेक्ट्स इंशाल्लाह इसकी आपको अच्छी अच्छी स्कीम्स आपको मिलेगी और मेरी कोशिश है इंशाल्लाह कि आपको भी इंटरटेन किया जा सके। तो सबसे पहले जनरल साइंस को ये याद रखिएगा कि आपका पेपर 75 मार्क्स का 75 नंबर का आपका पेपर होगा फॉर मीरपुर बोर्ड एंड फेडरल दोनों के लिए। ये स्कीम आपकी अल्लाह के हुक्म से 100% वैलिड है और इस स्कीम को हम आगे लेके चलते हैं। अब ऐसा है, ये चीजें आपने ऐसे ही तैयार करनी जैसे आपको बताई जा रही है। 75 नंबर का पेपर आएगा जिसमें आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन कुछ ऐसे है। ऑब्जेक्टिव आपको आएगा 15 नंबर का, ठीक है, और सब्जेक्टिव आपके पास होगा, सब्जेक्टिव जो आपके पास इंशाइया पोर्शन है या मौजूई पोर्शन होता है, ये 60 नंबर का होगा जिसमें शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आपके पास होंगे कितने के, 36 के, और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स आपके पास होंगे कितने के, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से 24 के होंगे, 24 और 36 60 और 15, ये आपके पास हो जाता है कितना, ये आपके पास 75 नंबर पूरे हो जाते हैं। अब शॉर्ट क्वेश्चन की डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, मैं साथ साथ चैप्टर का नाम लिखूंगा। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स किस चैप्टर से कितने आएंगे पहले ये लिख लेते हैं और फिर आपको स्कीम बता देंगे। जो आपके पास चैप्टर नंबर 1 है ना, चैप्टर नंबर 1, इसका नाम है नेचर ऑफ साइंस। In English it is called nature of science and in Urdu it is called साइंस की नोयत। राइटिंग सही नहीं है, मैं साथ पढ़ूंगा, अपने पास नोट डाउन कीजिएगा। साइंस की नोयत, इसमें से आपको इंशाल्लाह 2 शॉर्ट आएंगे। चैप्टर नंबर जो आपके पास 2 है जिसका नाम है सेल एंड टिश्यूज, सेल एंड टिश्यूज, इसमें से इंशाल्लाह 2 शॉर्ट, उसको उर्दू में क्या कहा जाता है, हुलियात, हुलियात, और सेल को हुलिया कहते हैं, ठीक है, और टिश्यूज, ठीक है। चैप्टर नंबर 2 आ गया, 2 शॉर्ट यहाँ से। चैप्टर नंबर 3 इंशाल्लाह मेरे अल्लाह के हुक्म से, मेरे लाल शरीफ के हुक्म से, इसमें से भी 2 शॉर्ट हैं। चैप्टर का नाम लिख लीजिएगा बायोडाइवर्सिटी एंड क्लासिफिकेशन। मेरे बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मतलब आपने देखा होगा आर्ट्स ये सब्जेक्ट इंग्लिश में भी होते हैं, उर्दू में भी, तो इंग्लिश वालों के लिए भी नाम लिख रहा हूँ ताकि उनको पजल लेस ना हो, और उर्दू वालों के लिए भी बायोडाइवर्सिटी एंड क्लासिफिकेशन 2 शॉर्ट आएंगे। इसको उर्दू में क्या कहा जाता है, हयातात, हयातियाती, बायोडाइवर्सिटी का मतलब है हयातियाती तनु और दर्जा बंदी का निज़ाम लिखें या दर्जा बंदी लिख लें, उर्दू वालों को भी साथ साथ बात समझ आती जाएगी। चैप्टर नंबर 4 का नाम स्ट्रक्चर ऑफ एटम, स्ट्रक्चर ऑफ एटम है, और यहाँ से अल्लाह के हुक्म से हमें कितने शॉर्ट आएंगे, 2 शॉर्ट। इसको उर्दू में क्या कहा जाता है, एटम की साख्त, एटम की साख्त, ठीक हो गया। फिर चैप्टर नंबर 5 आपके पास है, इसका नाम है केमिकल बॉन्डिंग और इन उर्दू इट इज आल्सो कॉल्ड केमिकल बॉन्डिंग, इसको भी केमिकल बॉन्डिंग ही कहा जाता है उर्दू में भी। चैप्टर नंबर 6 का नाम स्टेट्स ऑफ मैटर, स्टेट्स ऑफ मैटर, उर्दू में इंग्लिश में इसलिए लिखवा रहा हूँ कि बच्चा अपना चैप्टर देख लेगा। स्टेट्स ऑफ मैटर, मादे की हालतें, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, मादे की हालतें, सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा। और इंशाल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा तो ये वह चैप्टर है जहां से आपके पास आएंगे कितने, 5 शॉर्ट। पहले 5 तक 2-2 शॉर्ट आ रहे थे, अब यहाँ से आगे 5 शॉर्ट हो गए, टोटल 6, मतलब 6 चैप्टर अभी तक मुकम्मल। चैप्टर नंबर 7 का नाम अब अपने पास लिख लीजिएगा फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ फिजिक्स। फंडामेंटल, बुनियादी, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, कानून होता है, प्रिंसिपल ऑफ फिजिक्स, ठीक है जी। तबियात के बुनियादी तसव्वुरात, तबियात पढ़ते हैं उर्दू में फिजिक्स को, तबियात के बुनियादी तसव्वुरात, तबियात, तसव्वुरात, ठीक है जी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा ये वह चैप्टर होगा जहाँ से 6 शॉर्ट आएंगे। और चैप्टर नंबर आपके पास
8 ہے جس کا نام آپ کے پاس کیا ہے؟ انرجی ریسورسز. انرجی ریسورسز. اور انرجی ریسورسز کو اردو میں کیا کہا جاتا ہے؟ توانائی کے ذرائع. ٹھیک ہے جی، توانائی کے ذرائع. توانائی کے ذرائع. اور یہاں سے آپ کے پاس اللہ کے حکم سے ایک شاٹ آئے گا. اور پھر آپ کے پاس چیپٹر نمبر 9 ہے انرجی کلائمیٹ. ٹھیک ہے جی، انرجی کلائمیٹ اینڈ میرے خیال سے بس یہی ہے، میرے مائنڈ میں آ نہیں رہا. توانائی اور آب و ہوا اور ماحول دوست اردو میں تھا. توانائی آب و ہوا. توانائی آب و ہوا اور ماحول دوست. ٹھیک ہے جی، یہاں سے آپ کے پاس اللہ کے حکم سے آئیں گے 2 شاٹ. ٹوٹل ہیں آپ کے پاس جو بھی شاٹ کرنے آپ نے 12 ہیں. اور والا پیٹرن فالو ہوگا فار میرپور بورڈ اینڈ فیڈرل دونوں کے لیے. 100% اور والا ہی فیڈرل پیٹرن فالو ہونا ہے. اس بات کو آپ اپنے مائنڈ سے نکال دیں گے. پرانے پیپر سے پیپر ہوگا فیڈرل اور میرپور دونوں کے لیے. پیٹرن جو ہمارے پاس فالو اپ ہونے جا رہا ہے وہ کون سا ہو رہا ہے؟ اور والا. مطلب 24 شاٹ آئیں گے، کرنے 12 ہوں گے، آمنے سامنے شاٹ ہوگا، دونوں میں سے کوئی ایک اڈاپٹ کرنا ہے. یہ پیٹرن آپ کو پتا ہے. ماڈل پیپر ایجوکیشن وتھ حمزہ کے تمام گروپ میں لگا دیا گیا. آپ وہاں سے اس کو فالو اپ کر سکتے ہو. انشاءاللہ ماڈل پیپر سالو کر کے بھی آپ کو جلدی تمام گروپ میں بھیجا جائے گا. اب شارٹ کوشچنز کی پیئرنگ سکیم دیکھ لیں کہ یہ کیسے ہوا کرے گی. پیئرنگ سکیم شارٹ کوشچنز کی ایسی ہوگی کہ پہلے اور پہلے کا پیر ہوگا. ٹوٹل 12 شارٹ ہے. دوسرے کوشچن میں 9 میں دوسرے کا پیر ہوگا. تیسرے کوشچن میں آپ کے پاس تیسرے 8ویں کا پیر ہے. چوتھے کوشچن میں تیسرے 9ویں کا پیر ہے. 5ویں کوشچن میں دوسرے 6ویں کا پیر ہے. 6ویں کوشچن میں چوتھے 5ویں کا پیر ہے. 7ویں کوشچن میں 6ویں 5ویں کا پیر ہے. 8ویں کوشچن میں 6ویں چوتھے کا پیر ہے. 9ویں کوشچن میں 6ویں 6ویں کا پیر ہے. بچے اتنی چیزیں یہ یاد رکھیں تو بڑی اسٹرگل ہوتی ہے. تو آپ کو لگ رہا ہوگا یار کہ کیا پتا کتنی آسان ہے. ایسا نہیں ہے. 7ویں کا پیر ہے، پھر 7ویں کا پیر ہے، اور 12ویں میں پھر 7ویں کا پیر ہے. اس میں سارے بیسک پرنسپل آف فزکس ہیں. بیس کوانٹیٹیز، ڈرائیو کوانٹیٹیز، کنویکشن، کنڈکشن، ریڈیشنز. یہاں سے 6 شارٹ آ رہے ہیں. بیس چیپٹر ہے. اور ان 2 چیپٹر کو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ لازمی تیار کریں. 6واں 7واں لازمی تیار کریں. شارٹ کوشچن کی آپ کو پیئرنگ سکیم بتا دی گئی ہے. لانگ کوشچن آنسرز کی پیئرنگ سکیم آپ کے پاس کیا ہوگی؟ لانگ کوشچن ایک آپ کے پاس آئے گا بایو ڈائیورسٹی سے، اور چوتھا آپ کے پاس اسٹرکچر آف ایٹم. تیسرے چوتھے کا پیر بنے گا. 7ویں 5ویں بیسک پرنسپلز کا اور کیمیکل بانڈنگ کا پیر بنے گا. اور 6ویں 8ویں کا پیر بنے گا آپ کے اسٹیٹس آف میٹر کا. اور 8واں انرجی ریسورسز کا. انرجی ریسورسز میں سے یہاں سے چانس ہے کہ نومیریکل آ سکتا ہے. بٹ آپ اگر نومیریکل کی طرف جانا چاہتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، نہیں جانا چاہتے تو مرضی آپ کی ہے. لیکن انشاءاللہ اس پیئرنگ سکیم کے میں مور دین 95% شیور ہوں کہ یہاں سے چیزیں چینج نہیں ہوں گی. آپ ان چیزوں کو اسی طرح فالو اپ کریں. امید ہے بات آپ کے پلے پڑی ہے. بہت امپورٹنٹ ہے. بڑی اسٹرگل کے بعد یہ چیزیں نکالی گئی ہیں. انشاءاللہ باقی سبجیکٹس کی بھی اسکیم آپ کے پاس آ رہی ہے. دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے. اللہ آپ کو کامیاب کرے. بہت شکریہ.